बिल्कुल। मैं इस बात को ये समझता हूं कि ये इस्टेब्लिशमेंट कह रही है उस बंदे के मुंह से, तो मेरा इस्टेब्लिशमेंट से सवाल है कि आप एक साल के लिए, एक साल किसी नई हुकूमत को नई प्रोजेक्ट को लाने के लिए इस मुल्क के साथ क्या कर रहे हैं? 70 साल वाली, ठीक है, इसको कंटिन्यू और कर उसके लिए सियासी इस्तेहकाम जरूरी है। शहजाद साहब आपकी तरफ आती हूँ, इत्तेहादी हुकूमत हो तो नाअहली जवाज बना दिया जाता है या कह दिया जाता है, जैसे अभी हालिया पीटीआई और पीडीएम की रही, और अगर भारी मैंडेट हो तो भी सर पे चढ़ जाता है। अगर 97 की बात कर ली जाए, 24 के इंतखाबात के बाद आपके ख्याल में पाकिस्तान के लिए बेहतर ऑप्शन क्या हो सकता है? अच्छा देखिए, ऑप्शन तो हम इस वक्त नहीं बता सकते। ऑप्शन तो हमारे जो अवाम हैं, जो वोटर्स हैं, वही किसी ना किसी शक्ल में हमारे सामने लेके आएंगे, और ये सब लोग इंतजार कर रहे हैं, क्योंकि इस इलेक्शन का, अगले इलेक्शन का, जिसे कहते हैं इट इज अप इन द एयर, जो पक्के हैं उनको भी यकीन नहीं है कि वो कितने पक्के हैं। अच्छा, लेकिन हैविंग सेड दैट, एक चीज मैं, इफ्तिखार साहब ने बहुत खूबसूरत तरीके से ये जो इदारों के बीच में आपस के अंदर अंडरस्टैंडिंग है उसका जिक्र किया। मेरे ख्याल में ये एक कलीदी चीज है जिसके पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए। एक बात, दूसरी बात, पहला कदम इंतखाबात आप कह सकते हैं। इंतखाबात आपकी जो इस्तेहकाम है उसके लिए पहला कदम है, एक सारा मुकम्मल कदम नहीं है, पहला कदम है। और दूसरी बात, हम इंतखाबात की क्रेडिबिलिटी या साख की बात करते हैं। आपके मुआशरे की जो अखलाकियात होती हैं ना, वही आपके इंतखाब के अंदर उनकी अक्कासी होती है। तो अगर जिस किस्म का मुआशरा है, जिस किस्म की इसकी अखलाकियात हैं, वही कुछ आपको वो नजर आएगा। अगर हम स्कैंडिनेविया का मुल्क होते, उस किस्म का मुआशरा होता है, तो हमारी अखलाकियात उस लेवल की होती। हम नहीं है, हमारे अंदर जिस किस्म का इंतखाब आएगा, आदत ये डालनी चाहिए कि जो इंतखाब हो रहा है इसको बड़ी हद तक माना जाए, वरना शिकायतें तो अमेरिका जैसे मुल्क में भी हैं इंतखाबात से, बल्कि हर हारने वाले को शिकायत होती है। बहरहाल इसको छोड़ें। आपका सबसे बुनियादी सवाल मैं माशी तौर पर डिस्कस नहीं करूंगा, क्योंकि गो कि आज नवाज शरीफ साहब ने उसके ऊपर कुछ कहा है कि वो क्या करना चाहते हैं, किस तरीके से, वो शायद किसी अगले प्रोग्राम में हम बात करेंगे। देखिए, इंतखाबात होने के बाद जो हमारी सियासी इस्तेहकाम है उसके अंदर दो तीन चीजें, कुछ तो जैगम साहब ने जिक्र किया। पहली बात, कितने इंक्लूसिव है, कितने जामे हैं, कितने लोगों को आपने इंतखाबात से बाहर रखा। अगर बाहर रखेंगे तो साख नहीं होगी। अगर उनको हिस्सेदार बनने देंगे प्रोसेस का, और ये नहीं कि उनको जिताना है, उनको हिस्सेदार बनने दें और हारने दें अगर वो हारते हैं तो, बिल्कुल ठीक है। और उनको जब तक आप शामिल करके आप उनको हिस्सेदार नहीं बनाएंगे, उस वक्त तक इनकी साख नहीं होगी। बाकी हारने वाले हमेशा हर जगह होते हैं। दूसरी बात, वोटर टर्नआउट का जिक्र हुआ। उसके बाद जब हुकूमत बन जाती है, जैसी भी हुकूमत बनेगी, जिसकी भी बनेगी, सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी कारकर्दगी, गवर्नेंस। क्या वो अपनी गवर्नेंस और कारकर्दगी के हिसाब से इसकी साख, इस इंतखाब की साख कायम रखने के काबिल रहते हैं कि नहीं रहते? बिल्कुल सही। अगर वो नहीं रख पाते तो फिर इसका मतलब है इंतखाब गलत था। ठीक। और उसकी वजह से बहुत सारी मुश्किलात खड़ी हो जाती हैं। हमने अपनी तारीख में देखा है, माजी करीब में देखा कि शिकायत पैदा हो जाती हैं, मईशत ठीक नहीं चल रही, फलाना सूबा ठीक नहीं चल रहा, फलाना ये है, फलाना। यही इदारे इस किस्म की गुफ्तगू शुरू कर देते हैं। उससे फिर एक, जिसे कहते हैं कि एक डिस्कॉर्ड पैदा होता है, एक आपस में इख्तलाफ पैदा हो जाता है। ठीक हो गया। जिसकी वजह से गवर्नमेंट्स जो होती हैं वो फिर परेशानी में आ जाती हैं, और कई दफा उनको हटा दिया जाता है, या हट जाती हैं, या वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आ जाता है, या फिर बाकी मामलात हो जाते हैं। तो मेरा ख्याल है कि कारकर्दगी बुनियादी चीज होगी जो कि हमारे इस इंतखाब की साख और सियासी इस्तेहकाम की तरफ लेके जाएगी। कारकर्दगी होगी या सियासी इस्तेहकाम से आगाज होगा। आप अफसर साहब आपकी तरफ आते हैं, सबकी गुफ्तगू आपने सुन ली, मुख्तलिफ निकात सामने हमारे रहे। आपके ख्याल में 2024 के इंतखाब के बाद मुल्क हाइब्रिड 2 पर चलेगा या हकीकी जमहूरी निज़ाम बहाल होगा? इतना मुश्किल सवाल पूछा, टाइम आपने सिर्फ देना है 1 मिनट। आप ये शिकवा जरूर किया करें नज़र, तो आप कहें तो क्या करूं फिर मैं, लेकिन सवाल आपके जवाब भी तो देना जरूरी है ना, इसलिए थोड़े देखिए, मैं दिल फिर आप भी बड़ा रखिएगा। अब बात यह है कि देखिए, कहते हैं ना, पश्तो का एक मुहावरा है कि शफ क्यों कह रहे हैं, शफ्तालू का हो तो शफ्तालू कहते हैं। और शफ्तालू ये है कि प्रोजेक्ट तो इस्टेब्लिशमेंट ने बनाए और तमाम सियासी जमातों को बारी बारी उन प्रोजेक्ट्स में इस्तेमाल किया। आखिरी प्रोजेक्ट इमरान खान था, जो उनके हाथ से इतना ज़्यादा निकल गया कि उन्हें उस प्रोजेक्ट को बंद करने में मुश्किल पेश आ रही है। लेकिन उसको, हाँ एक मिनट, मैं जैगम साहब उधर ही आ रहा हूँ। मैं देखे ना, अगर मैं कहीं फिक्री बदयानती करूँ तो आप बिल्कुल मुझे पूछिएगा, लेकिन मुझे बात तो पूरी करने देना। मैं फिक्री बदयानती नहीं करूँगा आपसे, मेरा वादा है।
میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو پروجیکٹ عمران خان اتنا ہاتھ سے نکل گیا کہ اس کو وہ بند کرنا چاہ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں ہر طرف آف دا ریکارڈ بھی آن دا ریکارڈ بھی کہ اس پروجیکٹ کو ہم نے بند کرنا ہے کیونکہ اس نے بہت نقصان پہنچایا ہمیں بھی اور ملک کو بھی. اس پہ ایک پروجیکٹ جو اب نیا جس کا ذکر زیگم صاحب نے کیا ہے پروجیکٹ نواز شریف, لیٹس سے شفتالو, کیوں چھپ چھپ کے بات کرنی. پروجیکٹ نواز شریف اگر آپ بات کریں تو اس میں ایک طرف اسٹیبلشمنٹ ہے اور ایک طرف ایک سیاسی جماعت ہے. اس سیاسی جماعت کے لیڈر نے اپنی انا کے خلاف, اپنی ضد کے خلاف, اپنے اصول کے خلاف اپنا نعرہ واپس لے کے اپنے الفاظ کھا کے ایک مفاہمت کے راستے پہ چلا. ٹھیک ہے, اب بات یہ ہے کہ جو ہائیبرڈ 2 کی ہم بات کر رہے ہیں اور اس امید پہ چلا کہ اس ملک کو, وہ جو کہہ رہے ہیں آفیشلی کہ ہم اس ملک کو آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں, دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ بھی یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ ہم اس ملک کو آگے لینا چاہ رہے ہیں اور شاید ہم نے سبق سیکھا ہے اپنے پچھلے پروجیکٹ سے اور اب ہم بہتری کریں گے. لیکن مجھے نیتوں میں فطور نظر آ رہا ہے. اب آپ کہیں گی کیسے, میں آپ کو سائن بتا دیتا ہوں. بات یہ ہے کہ ایک طرف ایک سیاسی جماعت نے, یہ 2 سیاسی جماعتوں نے, پیپلز پارٹی بھی تیار ہے بالکل آڑا بننے پہ, وہ تو اپنے موقف سے پیچھے ہٹ کے مفاہمت کے راستے پہ چل کے آگے جانا چاہ رہی ہیں, ملک کو آگے لے جانا چاہ رہی ہیں. لیکن اسٹیبلشمنٹ کے پیدا کیے ہوئے اپنی چھتری کے نیچے ایسے یوٹیوبرز اور میڈیا کے کچھ لوگ اور جو ان کی چھتری میں پلے اور بڑھے, وہ ایک طرف تو نواز شریف کو مسلسل تانے دے رہے ہیں جس کا ذکر کل تھوڑا سا شہزاد چودھری صاحب نے اپنی تجزیے میں کیا کہ نواز شریف کو پرووک کر رہے ہیں. ایک طرف وہ اسٹیبلشمنٹ سے جڑے ہوئے ہیں یہ لوگ جو نواز شریف کو پرووک کر رہے ہیں. دوسری طرف پی ٹی آئی کا ایک سابقہ منسٹر جو اس کا بس چلے تو وہ بوٹ کے اندر سو جائے, وہ ٹی وی چینل پہ آ کے گالی نہیں نکال رہا صرف اس مفاہمت کو یا جو بھی ہو رہا ہے, اور وہ یہ کہہ رہا ہے کہ اس سے سوال پوچھا گیا کہ نواز شریف کی حکومت کتنا عرصہ نکالے گی انتخابات کے بعد, کیونکہ کہہ رہے ہیں نا کہ نواز شریف آ رہا ہے. اس نے کہا 1 سال. بالکل میں اس بات کو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کہہ رہی ہے اس بندے کے منہ سے. تو میرا اسٹیبلشمنٹ سے سوال ہے کہ آپ 1 سال کے لیے, 1 سال کسی نئی حکومت کو, نئی پروجیکٹ کو لانے کے لیے اس ملک کے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ جو آپ میسیجنگ دے رہے ہیں, آپ مارکیٹ کو میسیج دے رہے ہیں, آپ انڈسٹریلسٹ کو, انویسٹر کو آپ کانفیڈنس دے رہے ہیں, آپ پوری دنیا کو اعتماد دے رہے ہیں پاکستان کے نظام پہ کہ آپ آئیں ہمارے ہاں انویسٹ کریں, $75 بلین لے کے آئیں. لیکن آپ کے جو شتونگڑے ہیں وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ اگلی حکومت 1 سال نہیں چلنی. تو اگر نیت خراب ہے, اور لگتا ہے مجھے نیت خراب ہے, تو پھر آپ کھل کے کریں بات اور پھر کہیں کہ یہ ایسے ہی ملک ہم نے تباہ کرنا ہے مزید. اگر نہیں سبق سیکھا تو اگر ایک سائڈ نے سبق سیکھا ہے تو دوسری سائڈ بھی سبق سیکھے. کسی نے سیکھا یا نہیں سیکھا ہے, مگر بطور جو آپ میسیجنگ دے رہے ہیں, آپ مارکیٹ کو میسیج دے رہے ہیں, آپ انڈسٹریلسٹ کو, انویسٹر کو آپ کانفیڈنس دے رہے ہیں, آپ پوری دنیا کو اعتماد دے رہے ہیں پاکستان کے نظام پہ کہ آپ آئیں ہمارے ہاں انویسٹ کریں, $75 بلین لے کے آئیں. لیکن آپ کے جو شتونگڑے ہیں وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ اگلی حکومت 1 سال نہیں چلنی. تو اگر نیت خراب ہے, اور لگتا ہے مجھے نیت خراب ہے, تو پھر آپ کھل کے کریں بات اور پھر کہیں کہ یہ ایسے ہی ملک ہم نے تباہ کرنا ہے مزید. اگر نہیں سبق سیکھا تو اگر ایک سائڈ نے سبق سیکھا ہے تو دوسری سائڈ بھی سبق سیکھے. کسی نے سیکھا یا نہیں سیکھا ہے, مگر بطور